मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लि अलैहि। आज नमाज के मौजू पर गुफ्तगू की जाएगी। हदीस शरीफ में है कि एक दिन जबरील अमीन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, मैंने आसमानों पर ऐसा फरिश्ता देखा है जो तख्त नशीन था और 70,000 फरिश्ते सब बस्ता उसकी खिदमत में हाजिर थे। उसके हर सांस से अल्लाह ताला एक फरिश्ता पैदा फरमाता। अभी अभी मैंने उसे शिकस्ता परों के साथ कोह काफ में रोते हुए देखा है। जब मैंने उसे देखा तो उससे पूछा कि तेरा क्या जुर्म है? उसने कहा, मेराज की रात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी गुजरी, मैं तख्त पर बैठा रहा, ताजीम के लिए खड़ा ना हुआ, इसलिए अल्लाह ताला ने मुझे इस जगह अजाब में मुब्तला कर दिया है। जबरील अमीन ने कहा, मैंने अल्लाह ताला की बारगाह में रो रो कर सिफारिश की और अल्लाह ताला ने मुझे फरमाया तुम मुझसे कहो कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजे। चुनाचे इस फरिश्ता ने उसने आप पर दरूद पाक पढ़ना शुरू किया और उस अल्लाह ताला ने उसकी लग़्ज़िश माफ फरमा दी और उसके नए पैदा फरमा दी। रवायत है कि क़यामत के दिन सबसे पहले बंदे की नमाजें देखी जाएंगी। अगर उसकी नमाजें मुकम्मल हुई तो नमाजों समेत उसके सारे अमाल कबूल कर लिए जाएंगे, और अगर नमाजें नामुकम्मल हुई तो नमाजों समेत उसके तमाम अमाल को रद्द कर दिया जाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि फर्ज नमाज तराजू की तरह है, जिसने इन्हें पूरा किया वो कामयाब रहा। हज़रत यजीदुल करकाशी रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज इस तरह बराबर होती जैसे वो तुली हुई हो। फरमाने नबवी है कि मेरी उम्मत के दो आदमी नमाज पढ़ेंगे, उनके रुकू सुजूद एक जैसे होंगे, मगर उनकी नमाजों में जमीन आसमान का फर्क होगा। एक में खुशू होगा और दूसरा बगैर खुशू के होगी। फरमाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उस बंदे पर नजर रहमत नहीं डालेगा जिसने रुकू और सजदा के दरमियान पीठ को सीधा न किया। फरमाने नबवी है, जिसने वक्त पर नमाज पढ़ी, वजू सही किया, रुकू और सजूद को खुशू और वजू के साथ पाए तकबीर तक पहुंचाया, उसकी नमाज सफेद और बराक सूरत में आसमान की तरफ जाती है और कहती है, बंदे जैसे तूने मेरी मुहाफ़ज़त की इस तरह अल्लाह ताला तुझे महफूज रखे। लेकिन जिसकी नमाज वक्त पर न पढ़ी, न वजू सही किया और अपने रुकू और सजूद को खुशू खरूश से आरास्ता न किया, उसकी नमाज काली स्याह शक्ल में ऊपर जाती है और कहती है, जैसे तूने मुझे खराब किया अल्लाह ताला तुझे भी खराब करे। यहाँ तक उसे पुराने कपड़े की तरह लपेट कर उसके मुंह पर मारा जाता है। फरमाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बदतरीन आदमी नमाज का चोर है। हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला का कौल है, नमाज एक पैमाना है, जिसने उसे पूरा कर दिया वो कामयाब हुआ और जिसने इसमें कमी की उसके लिए अजाब है। बाद उलमा का कौल है, नमाजी ताजिर की तरह है, ताजिर को उसी तरह माल से नफा मिलता है जो खालिस हो। इसी तरह नमाजी की इबादत भी फराइज को अदा किए बगैर सूदमंद नहीं होती। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नमाज के वक्त फरमाते, लोगो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए आग जलाई है, उठो इसे नमाज के जरिए बुझा दो। फरमाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नमाज सुकून और तवाज़े के साथ है। जो अपनी नमाज के बहस ख्वाहिश और बुरे कामों से न रुका, न अल्लाह ताला उसकी दूरी बढ़ती जाती है। बस गाफिल की नमाज उसे बुराइयों से नहीं रोकती। फरमाने मुस्तफा है, बहुत से नमाजी ऐसे हैं जिनको नमाजों से दुख और तकलीफ के बगैर कुछ हासिल नहीं होता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, बंदा का नमाज में वही हिस्सा है जिसे वो कामिल तवज्जो से पढ़ता है। अहले मार्फत कहते हैं, नमाज चार चीजों का नाम है, इल्म से आगाज, हया के साथ क़याम, ताजीम से अदायगी और खौफ खुदा के साथ इसका इख्तिताम। बाद मशाइख का कौल है, जिसका दिल नमाज की हकीकत को न समझा वो उसकी नमाज फासिद है। फरमाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जन्नत में अफी नामी एक नहर है जिसमें जाफरान से पैदा की हुई हूरें मोतियों के साथ दिल बहलाती रहती हैं और 70,000 जुबानों में अल्लाह ताला की तस्बीह करती रहती हैं।
ان کی آوازیں حضرت داؤد علیہ السلام کے لہن سے بھی زیادہ شیریں ہیں. وہ کہتی ہیں ہم ان کے لیے ہیں جو خشوع کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں ایسے نمازی کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دوں گا اور اسے شرف دیدار بخشوں گا جو خشوع سے نماز ادا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وہی بھیجی. اے موسیٰ جب تو دل شکستہ ہو کر مجھے یاد کرتا ہے تو میں تجھے یاد کرتا ہوں. کامل اطمینان اور خشوع سے میرا ذکر کیا کر. اپنی زبان کو دل کا متی بنا. میری بارگاہ میں عبد ذلیل کی طرح حاضری دے اور خوف زدہ دل سے مجھے پکار اور سچائی کی زبان سے مجھے بلاتا رہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی فرمائی کہ اپنی امت کے گناہگاروں سے کہہ دو میرا ذکر نہ کریں. میں نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے جو مجھے یاد کرے گا میں اسے یاد کروں گا. جب مجھے یاد کرتے ہیں تو میں ان پر لعنت کرتا ہوں. اے ارباب ہوش یہ تو ان لوگوں کا حال ہے جو گناہگار ہیں مگر یاد الہی سے غافل ہیں. اور ان لوگوں کا کیا حال ہوگا جو بدکار بھی ہیں اور یاد خدا سے بھی غافل ہیں. بعض صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے انسان نماز میں جس قدر سکون اطمینان اور لذت سرور حاصل کرتا ہے اسی قدر قیامت کے دن پرسکون ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا وہ نماز میں اپنی داڑھی سے کھیل رہا تھا. آپ نے فرمایا اگر اس کے دل میں خشوع ہوتا تو اس کے اعضاء میں اس کا ظہور ہوتا. داڑھی سے اس طرح شغل کرنے سے ظاہر ہے کہ اس کے دل میں خشوع نہیں ہے. آپ نے فرمایا جس کے دل میں خشوع نہیں اس کی نماز ضائع گاہ ہے. اللہ تعالیٰ نے نماز میں خشوع رکھنے والوں کی طرف متعدد آیات میں فرمان ربی ہے. کسی نے خوب کہا ہے کہ نماز تو بہت ہیں مگر خشوع سے نماز ادا کرنے والے کم ہیں. حاجی بہت ہیں لیکن نئی سیرت کم ہیں. پرندے بہت ہیں مگر بلبلیں کم ہیں اور عالم بہت ہیں مگر عامل کم ہیں. صحیح نماز خشوع و خشوع اور انکساری کا نام ہے اور یہی قبولیت نماز کی علامت ہے. کیونکہ جیسے جواز نماز کی شرائط ہیں اسی طرح قبولیت نماز کی بھی شرائط ہیں. جواز کی شرائط فرائض کا ادا کرنا. قبولیت نماز کی شرائط میں خشوع اور تقوی سر فہرست ہیں. چنانچہ ارشاد ربانی ہے اللہ اسی سے قبول کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسی سے قبول کرتا ہے جسے ڈر ہے. فرمان نبوی ہے جس نے کامل خشوع سے 2 رکعت نماز ادا کی وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے پیدائش کے دن پاک تھا. حقیقت یہ ہے کہ نماز میں دل خیالات فاسدہ کی وجہ سے صحیح معنوں میں نماز کی طرف متوجہ نہیں ہو پاتا. لہذا ان خیالات سے نجات حاصل کرنا ضروری ہے. نجات کے کئی طریقے ہیں. ایک یہ بھی ہے کہ اندھیرے میں نماز پڑھی جائے یا ایسی جگہ نماز پڑھی جائے جہاں کامل سکوت ہو, نیچے رنگین فرش نہ ہو اور نمازی منکش کپڑے نہ پہنے ہو کیونکہ ان چیزوں پر جو ہی نظر پڑتی ہے انسان ادھر متوجہ ہوتا ہے. چنانچہ حدیث شریف میں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو جہم رحمۃ اللہ علیہ کے بھیجے ہوئے منکش کرتے میں نماز پڑھی اور نماز کے فوراً بعد اتار کر واپس بھیج دیا اور فرمایا اس نے مجھے اپنی نماز میں اپنی طرف متوجہ کر دیا. ایک مرتبہ نئے جوتے پہن کر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی. نماز کے بعد آپ نے اسے ہاتھ دیا اور وہی پرانے جوتے پہن لیے اور فرمایا میں نماز میں اس کی طرف دیکھ کر مشغول ہو گیا. مردوں کے لیے سونے کے زیورات کی حرمت سے پہلے ایک دن سونے کی انگوٹھی پہن کر ممبر پر تشریف فرما تھے. آپ نے اسے اتار کر پھینک دیا اور فرمایا یہ مجھے اپنی طرف متوجہ کرتی ہے. حضرت ابو طالع رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ باغ میں نماز پڑھی. اچانک ایک پرندہ اڑا اور درختوں سے نکلنے کی راہ تلاش کرنے لگا. حضرت ابو طالع نے تعجب سے یہ منظر دیکھا تو وہ ادا شدہ رکعتوں کی تعداد بھول گیا. آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور اس آزمائش کا ذکر کرتے ہوئے کہنے لگے اللہ کے رسول میں نے باغ اللہ کی راہ میں دے دیا ہے اب آپ جیسے چاہیں اسے خرچ کر دیں. ایک اور شخص نے حضرت عثمان غنی کے عہد میں خلافت میں اپنے اس باغ میں کھجوروں سے لدا ہوا تھا. نماز پڑھی تو ان کی نظر کھجوروں کے پھل دیکھنے میں ایسی الجھی کہ اسے رکعتوں کی تعداد یاد نہ رہی. وہ نماز ختم کر کے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے پاس آئے اور کہنے لگے میں نے اس باغ کو اللہ کے نام پر بخش دیا ہے ایسے اللہ کے راستے میں خرچ کر دیجئے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے وہ باغ 50,000 روپے میں فروخت کر دیا. اور اسلاف کرام میں سے بعد ارشاد کا ارشاد ہے کہ نماز میں 4 چیزیں انتہائی بری ہیں. کسی دوسرے کی طرف متوجہ ہونا, منہ پر ہاتھ پھیرنا,
कंकरियां साफ करना और गुजरगाह पर नमाज शुरू कर देना। फरमाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अल्लाह ताला अपने बंदे की तरफ मुतवज्जो रहता है जब तक वो अपनी तवज्जो नमाज से नहीं हटाता। हजरत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु जब नमाज के लिए खड़े होते तो ऐसा मालूम होता जैसे कोई मेख गड़ी हुई है। बाद हजरत इतने सुकून से रुकू करते कि परिंदे उन्हें पत्थर समझ कर उनकी पीठ पर बैठ जाते। ज़ौक़ सलीम भी इस बात का तकाजा करता है कि जब दुनियावी शान शौकत वाले इंसानों के हजूर लोग इंतहाई ताजीम से हाजिर होते हैं, उस बादशाह के हजूर बतरीके उला ताजीम और तकरीम से हाजिर होना चाहिए। तो रात में मरकूम है इंसान, मेरी बारगाह में रोते हुए हाजिरी देने से न घबरा, तेरे दिल से भी ज्यादा करीब हूं और हर जगह मेरे नूर जलवा फगन है। रवायत है हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु मिंबर पर फरमाया, हालत इस्लाम में इंसान बूढ़ा हो जाता है मगर उसकी नमाज कामिल नहीं हो पाती। पूछा गया वो क्या? फरमाया दिल में खुशू न आया, इनकसारी पैदा न हुई, नमाज में अल्लाह ताला की तरफ हमतन मुतवज्जे न बनना। अबू लालिया रहमतुल्लाह अलैह से आयत के मानी दरियाफ्त की गए तो उन्होंने कहा, ये उस शख्स के बारे में जो नमाज में भूल जाता है और उसे ये पता नहीं चलता कि उसने 2 रकात पढ़ी है या 3। हजरत हसन अजल कौल है कि ये इरशाद उस शख्स के बारे में जो नमाज को भूल जाता है यहां तक कि उसका वक्त खत्म हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे फराइज को अदा किए बगैर मुझसे रहाई नहीं पा सकते। अगर आपको ये मालूमात पसंद आई हो तो YouTube पर जाकर हाजी मोहम्मद यूनुस सब्सक्राइब करें, और अगर कोई मसला दरपेश हो तो व्हाट्सएप 0306 63 51 पर रब्ता करें। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।